अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, कौमी सियासत की राह में छाई गैर यकीनी और अदम इस्तेहकाम की बारूदी सुरंगें हटाने के लिए कुछ सियासी कुव्वतें सरगर्म हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी गुज़िश्ता रोज़ वफाकी काबीना के इजलास में अपोजिशन से मुज़ाकरात पर आमादगी का इजहार किया और कहा कि अगर अपोजिशन डायलॉग पर रजामंद है तो हुकूमत भी तैयार है, लेकिन हुकूमत ब्लैकमेल नहीं होगी। वज़ीर आज़म की जानिब से मुज़ाकरात की ये पेशकश तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई के उस बयान के बाद दी गई थी जिसमें उन्होंने जमहूरी डायलॉग पर रजामंदी का इजहार किया था। ताहम महमूद खान अचकज़ई के जवाब से पहले ही PTI के सेक्रेटरी इत्तला शेख वकास अकरम ने जवाब दिया। उनका कहना था कि जब मुलाकात नहीं करा सकते तो मुज़ाकरात क्यों करें। PTI के इस इनकार के बाद अभी जो मुल्क में सियासी बहरान है उसके खात्मे की जो उम्मीदें पैदा हो रही थी वो मादूम होती दिखाई देती हैं। ताहम इस हवाले से इमरान खान के पुराने साथियों ने वज़ीर आज़म को एक खत ज़रूर लिखा है। चौधरी फवाद, इमरान इस्माइल और मौलवी महमूद पर मुश्तमिल नेशनल डायलॉग कमेटी ने वज़ीर आज़म को ये तजवीज़ दी है कि कोट लखपत जेल में कैद PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, मियाँ महमूद रशीद और साबिक सेनेटर एजाज चौधरी को पैरोल पर रिहा किया जाए। ये जो खत है इसका मतन कहता है कि एतमाद साजी के बगैर मुज़ाकरात का अमल कामयाब और पायदार नहीं हो सकता है। मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए एतमाद साजी के इक़दामात भी साथ शुरू किए जाने चाहिए। NDC ने खत में तमाम सियासी जमातों से अपील की है नाजरीन के कौमी मफाद मुकद्दम रखते हुए डायलॉग के इस अमल में हिस्सा लें और जामे मिसाक जमहूरियत और मईशत पर इत्तफाक राय पैदा करें। फवाद चौधरी ने सोशल मीडिया पर इस खत की कॉपी शेयर करते हुए वज़ीर आज़म की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश को खुश आइंद और दूर रस नताइज इसके आ सकते हैं ऐसा करार दिया। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो भी सियासी और माशी और इदारा जाती बहरान है मुल्क के अंदर उनसे निकलने का एक सुनहरी मौका है। ताहम अहम बात यह है नाज़रीन के खत में कोट लखपत के असीरों के लिए तो पैरोल की तजवीज़ है, लेकिन अडियाला जेल में असीर इमरान खान का सिरे से जिक्र ही नहीं है, यानी उन्होंने मुज़ाकरात के लिए कोट लखपत को अडियाला पर तरजीह दी है। कमेटी ने यह भी कहा कि मुज़ाकरात की कामयाबी का दारोमदार अमली एतमाद साजी कैद रहनुमाओं की पैरोल पर रिहाई एक मुस्बत और एतमाद पर मबनी माहौल पैदा करेगी। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने यही बात हमारे प्रोग्राम में भी कही थी। डायलॉग कमेटी का ये खत एक ऐसे वक्त में नाज़रीन सामने आया है जब अपोजिशन की कौमी कॉन्फ्रेंस भी जमहूरी मुकालमे की बात कर चुकी है। इस्लामाबाद में होने वाली कौमी कॉन्फ्रेंस में महमूद खान अचकज़ई की जानिब से मुज़ाकरात पर आमादगी के इजहार पर ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुस्बत रिप्लाई किया था। वज़ीर आज़म की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश पर उनकी काबीना के अहम रुकन और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सोशल मीडिया पर कहा कि वज़ीर आज़म तवात्तुर के साथ PTI को मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं, लेकिन PTI के लीडर सियासी DNA में मुज़ाकरात की गुंजाइश नहीं है। इमरान खान कोई उसूल परस्त शख्स नहीं बल्कि 200% मफाद परस्त इंसान है। इससे पहले भी नाज़रीन ख्वाजा आसिफ PTI से मुज़ाकरात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान की हमशीरा और उनकी सियासी पैगम्बर अलीमा खान का कहना यह है कि जो उनका हामी है वो इमरान खान के साथ नहीं। डायलॉग की मुखालिफत अलीमा खान ने एक बार नहीं 12 की है, यानी वो खुलकर मज़ाहमत के बयानिए के साथ खड़ी दिखाई देती हैं। अब इस सारी पेचीदा सिचुएशन में PTI की जानिब से इनकार के बाद सबकी नजरें तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान और नेशनल डायलॉग कमेटी पर लग चुकी हैं। इसी हवाले से आज इस्लामाबाद में एक अहम इजलास भी हुआ है। पार्टी ज़राए कहते हैं कि इस इजलास में किसी नतीजे पर पहुंचने की कोशिश की गई है। ऐसे में जब इमरान खान मुज़ाकरात से ज़्यादा मज़ाहमत पर जोर दे रहे हों और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत होने वाली कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस दो टोक पैगाम दे कि कौमी यकजहती, सलामती और इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी, चाहे ऐसे अनासर सियासी हों या कोई भी। इससे साफ लग रहा है नाज़रीन कि आने वाले दिनों में मौजूदा पेचीदा सूरत हाल मजीद उलझ सकती है। इस सिचुएशन में कोट लखपत से डायलॉग की कोशिशें किस हद तक कामयाब हो सकती हैं? नेशनल डायलॉग कमेटी के पास क्या मैंडेट है? क्या अडियाला के बजाय कोट लखपत से आगाज़ को PTI वैल्यू देगी और सिचुएशन को डिफ्यूज़ कर सकती है? हमारे साथ मौजूद हैं जी इन सारे सवालात के जवाब देने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल फिरदौस शमीम नकवी साहब। फिरदौस साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमारी खुसूसी रिक्वेस्ट पर हमारे लिए टाइम निकाला। सर, अब प्रॉब्लम यह है कि सब खुश हो गए थे कि डायलॉग होने जा रहे हैं। वज़ीर आज़म ने टेलीविज़न पर आकर खुद मुज़ाकरात की दावत भी डेट डाली, लेकिन फिर हमने देखा कि PTI ने 24 घंटे से भी पहले इनकार कर दिया, वो भी सिर्फ इस बात पर कि लोग तो मुलाकात नहीं करा सकते, मुज़ाकरात क्या करेंगे। तो थोड़ा ट्रस्ट तो करना चाहिए था। देखिए, हमने बड़ी खुले तौर पे हमारे महमूद खान अचकज़ई ने पेशावर के जलसे में शहबाज शरीफ साहब को दावत दी कि आप कौमी कॉन्फ्रेंस बुलाइए, तमाम पार्टियों को बुलाइए, हम भी शिरकत करेंगे। इसमें कोई नेगोशिएशन नहीं थी, इसमें कौमी डायलॉग था।
انہیں نے اس کو رد کر دیا، پھر وہی نیگوسیشن پہ آ گئے۔ نیگوسیشن کے لیے پی ٹی آئی نے ہمیشہ کہا ہم تیار ہیں، لیکن اس کے ساتھ جو فیصلہ کر سکے۔ ایسے وزیر اعظم سے کیا بات کی جائے جو ملاقات نہ کرا سکے، جو سی ایم کے درخواست کرے کہ مجھے اپنے لیڈر سے ملنا ہے تو کہتے میں پوچھ کے بتاؤں گا۔ دیکھیے اس ملک کی جو حقیقت ہے، اس ملک میں دیر از نو ڈیموکریسی، ان دو ٹوک الفاظ میں، نو ڈیموکریسی ان پاکستان۔ when there is no democracy then what is there؟ تو پھر کہا جائے گا کہ جہاں جمہوریت نہیں ہوتی وہاں آمریت ہوتی ہے، ڈکٹیٹرشپ۔ اور اگر آمریت کس کی ہے؟ کیا عدلیہ کی آمریت ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی آمریت ہے؟ کس کی آمریت ہے؟ تو انگلی جس طرف جاتی ہے تو وہ یونیفارم پہنے ہوئے آمریت ہے۔ جب آمریت یونیفارم پہن لیتی ہے تو اس کو مارشاء اللہ کہا جاتا ہے، اس لیے ہائیبرڈ نظام نہیں ہے، مارشاء اللہ ہے۔ پر اسی آمریت سے آپ پھر مذاکرات کرنا چاہتے ہیں؟ سیاسی جماعتوں سے نہیں کرنا چاہ رہے؟ آپ ان کو سیاسی جماعتیں نہیں سمجھتے، آپ ان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں؟ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے مسائل تاریخی طور پہ کسی بھی انڈیپینڈنٹ پینل کو بٹھا لیجئے، پی ٹی آئی کو اس کا حصہ نہیں بنائیے، اور ان سے کہیں کہ تاریخ کا جائزہ لے کے بتائیں کہ پاکستان میں جمہوریت کیوں نہیں پنپی، تو انگلی ایک ہی طرف جائے گی کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ بار بار مارشاء اللہ۔ اور اگر آپ جمہوریت کو پنپنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو علاج کرنا پڑے گا کہ یہ بار بار ماشاء اللہ نہیں لگنا چاہیے۔ دوسری چیز یہ ایک اور چیز بھی ان سے پوچھ لے کہ بھئی جو الیکشن ہوئے 1971 کے بعد آج تک اتنی بڑی ہم نیوکلیر پاور بن گئے، ہم جنگیں جیت جاتے ہیں ٹیکنالوجی کے بلبوتے پہ، ہم اس ملک کو ایک ایسا نظام نہیں دے سکتے جس میں صاف اور شفاف الیکشن ہو۔ ہندوستان کو وہ مل گیا، وہاں اب کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا۔ پاکستان میں ابھی تک ووٹنگ مشین نہیں آ سکتی، پاکستان میں ایک ایسا نظام بھی نہیں بن سکتا۔ مذاکرات کے لیے بیٹھ جاتے نا، آپ مذاکرات کے لیے بیٹھ تو جاتے، آغاز تو کرتے۔ میرے خیال سے آپ نے پہلے شرطیں رکھ دیں تو پھر بات کیسے بنے گی فردوس صاحب؟ میں نے کیا کون سی شرط رکھی؟ ابھی جس طرح سے آپ فرما رہے ہیں کہ جی جو ملاقات کی اجازت نہیں دے سکتے ہیں، وہ کس طرح سے مذاکرات ان کے ساتھ ہو سکتے ہیں؟ چلے اگر انہوں نے کہیں سے، سر فردوس صاحب چلے جہاں سے انہوں نے کہا تھا کہ میں پوچھ کر بتاتا ہوں، ہو سکتا ہے وہ وہیں سے پوچھ کر مذاکرات کو آگے بڑھا لیتے، آپ کو کیا اعتراض ہے سر؟ اس پہ پوچھ لینے دینا، کیا جاتا ہے؟ میں نے تو میری آپ تقریر سن لیجئے نیشنل کانفرنس میں، میں نے کہا شہباز شریف صاحب آپ حاکم ہیں، آپ وزیر اعظم ہیں، آپ اپنے کمانڈر ان چیف سے کہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت اور اس کے قائدین آپ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ کو سیاست میں ملوث ہے، ذرا آ کے انہیں سمجھا دیں کہ نہیں ہے۔ یہ تو کر سکتے ہیں وہ اس ملک کے سربراہ ہیں نا۔ اور اگر یہ نہیں کر سکتے تو پھر ہم چاہتے یہی ہیں کہ ہمیں یہ بتا دیں جب آپ، ڈیموکریسی ہے کیا؟ ابراہم لنکن نے سمجھایا تھا، اسما بی بی، گورنمنٹ آف دا پیپل تو مطلب ہے ان کا ووٹ گنا جائے، وہ تو نہیں، بائی دا پیپل، جن کو وہ چنے وہ ان کی نمائندگی پارلیمنٹ میں کرے، وہ بھی نہیں ہوا فارم 47 کے ذریعے۔ فار دا پیپل تو اس وقت رونا ہی ہے کہ عوام پچ گئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عوام بہت خوشحال ہے، تو پھر پریشانی کس بات کی ہے؟ الیکشن کرا لو، اپنی پاپولیرٹی کو جتا دو، سارے انٹرنیشنل آبزرورز کو بلا لو، پھر کامن ویلتھ رپورٹ لکھ دے گا کامن ویلتھ آبزرور فیفن اور پیٹرن کہ نواز شریف الیکشن نہیں جیتے، شہباز نہیں جیتے الیکشن، مریم نہیں جیتی الیکشن، اور یہ پورا الیکشن الیکشن کمیشن نے ایسے کرایا۔ سر یہ جو آپ کی اپوزیشن والی، یہ جو آپ کی ایک الیکشن والی آپ بات کر رہے ہیں، اس پر تو تبھی حکومت جائے گی نا اگر وہ آپ کے ساتھ بیٹھتی ہے، مذاکرات ہوتے ہیں، کچھ شرائط آپ رکھتے ہیں، کچھ تجاویز ان کی طرف سے آتی ہیں، تبھی الیکشن کی طرف جایا جائے گا نا۔ ابھی یہ جو سچویشن چل رہی ہے سر، آپ لوگ بھی اجلاس پہ اجلاس کر رہے ہیں، ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کا بھی ایک اجلاس بڑا امپورٹنٹ یہاں پر اسلام آباد کے اندر ہوا ہے۔ مجھے بس یہ بتا دیجیے گا عوام کے لیے جو اس وقت بہت سارے ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں، سر ایک طرف سے خط لکھا جا رہا ہے ان لوگوں کی جانب سے جو پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہیں، ایک طرف آپ لوگ ہیں پی ٹی آئی کے لوگ، پی ٹی آئی کے سینئر قیادت جو اس پیشکش کو رد کر چکی ہے، تیسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان والے ہیں جو دکھائی ایسا دیتا ہے کہ اس آفر کو قبول کر لیں گے،
تو پھر سنوائی کس کی ہو رہی ہوگی؟ مذاکرات کون کر رہا ہوگا؟ آپ انکار کر چکے، جو خط لکھنے والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جیل سے باہر لائیں لوگوں کو، وہ کریں گے۔ ہونے کیا جا رہا ہے؟ مذاکرات ہو رہے ہوں گے، نہیں ہو رہے ہوں گے فردوس صاحب؟ دیکھیے، پہلی چیز تو یہ ہے کہ حالات درست کرنے کی ذمہ داری ہمیشہ جو بھی حکومت میں ہو اس کی ہوتی ہے۔ ٹھیک، بالکل صحیح، اس پہ تو آپ کو کوئی شک نہیں ہے۔ جی جی۔ اگر اس ملک کے الیکشن کا نظام درست نہیں ہے، اب تو ان کے پاس 2/3 اکثریت ہے نا، جوڈیشری میں انہی نے تباہیاں پھیر دی، وہ سب چھوڑیے، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ ابھی تک انہی نے ایک بھی الیکشن کو درست کرنے کا کام نہیں کیا۔ مساق معیشیت کی بات کرتے ہیں کہ اکنامک چارٹر آف اکانومی لے کے آئیں گے۔ بھائی آپ نے کوئی مسودہ بنایا، کچھ پیش کیا؟ انہیں گورننس نہیں آتی۔ یہ وہ ہیں جنہوں نے 12% انفلیشن پہ ہمیں ہٹوایا تھا، خود 38% پہ لے گئے۔ سر آپ کہہ رہے ہیں گورننس نہیں آتی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اپوزیشن کرنا نہیں آتی۔ سر مجھے بس یہ بتا دیجئے گا کہ اگر آپ نے مذاکرات نہیں کرنے ہیں، جس طرح سے آج شیخ وقاص صاحب نے فرمایا، تو پھر پی ٹی آئی نے کرنا کیا ہے؟ کیونکہ 26 نومبر کے بعد سے پی ٹی آئی کوئی بڑا روڈ شو نہیں کر سکی ہے سر۔ تو پھر سلمان اکرم راجہ صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ 20-30 ہزار لوگوں کے نکلنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو پھر ایسا لگتا ہے کہ ڈائیلاگ کے علاوہ تو سر پی ٹی آئی کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں ہے فردوس شمیم صاحب۔ اگر کوئی راستہ ہے تو بتا دیجئے پھر آپ ہمیں، کیا راستہ ہے سر وہ؟ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ جی سر۔ پی ٹی آئی کے اوپر کے پاس جو راستہ ہے وہ ساری پاکستان کو نظر آ رہا ہے۔ آپ کو نہیں آتا تو میں دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ سر بتا دیں۔ جتنی بھی اورنگزیب صاحب کہیں کہ اکنامک کنڈیشن از امپروونگ، لیکن ریالٹی میں یہ کہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھ گیا ہے، پاورٹی بڑھ گئی ہے، ان امپلائمنٹ بڑھ گئی ہے، ایکسپورٹس کم ہو گئی ہیں۔ آپ کسی بھی دنیا سے لے کے آ جائیے 10 انڈیکیٹر۔ تو اس کا علاج یہ ہے کہ آپ لوگ پھر مظاہرے کریں۔ اس کا علاج یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ مذاکرات کریں۔ اگر آپ کو ملک کا یہ جس طرح کی چیزیں آپ بتا رہے ہیں، خاص طور پر ہماری معیشت کو لے کر جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، تو فردوس صاحب تھوڑی سی لچک دکھا دینی چاہیے نا آپ لوگوں کو بھی۔ کیا چاہتے ہیں؟ مذاکرات کریں، ملک کے لیے کریں، ہمارے لیے کریں، عوام کے لیے کریں فردوس صاحب۔ دکھائی تو ہے اسما، ان کو کیوں دے دے کہ وہ بات نہیں کریں گے پاکستان کی خاطر؟ اچھا فردوس صاحب، آپ لوگ مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہیں، جہاں آپ مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ سے مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہیں، لیکن یہ جو سیاسی ٹیمپریچر اس وقت ہے ملک میں، اس کو کم کرنے کی جو کوششیں ہیں وہ آپ کے دوست مولوی محمود صاحب، عمران اسماعیل کی جانب سے ہو رہی ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ اڈیالہ کی بجائے کوٹ لکھپت سے شروع ہونے والی یہ جو کوششیں ہیں یہ کامیاب ہو سکتی ہیں، اور آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جو ایفرٹ کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیں، میرے خیال سے وہ ہمیں ریپرزینٹ نہیں کر رہے، پہلی چیز۔ اچھا، وہ ایز اے پاکستانی جو بھی کوشش کرنا چاہیں وہ آزاد ہے۔ اگر وہ کامیاب ہو جائیں گے، ہم دعا گو ہیں کہ وہ کامیاب ہو جائیں اس ملک کی خاطر، لیکن ہم کوئی باؤنڈ نہیں ہیں ان کے کسی فیصلے سے۔ دے ڈونٹ ریپرزینٹ اس۔ اور وہ اب جب انہوں نے راہیں ہم سے جدا کر لی تو ہاں، میں شناسہ ضرور ہوں ان سے، دوستی کا دعویٰ میں ان سے نہیں کرتا۔ چلیں فردوس صاحب، بہت ساری راہیں جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں آ کر اگر الگ ہوتی ہیں، جدا ہوتی ہیں، تو پھر کہیں نہ کہیں آگے جا کے واپس مل بھی تو جاتی ہیں۔ یہ بالکل ہو سکتی ہے، لیکن ایک چیز میں بتا دوں بی بی، کہ ایک دفعہ جب آئینے کو توڑ دینا تو آپ کتنا بھی جوڑنے کی کوشش کریں وہ دراڑ نظر آتی رہتی۔ ٹھیک ہے جی، دراڑ آپ کو لگتا ہے کہ نظر آتی رہے گی اگر یہ ایفرٹس کی بھی جاتی ہیں، بٹ لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ فردوس صاحب، کہ اللہ کرے کہ یہ جو ایفرٹس جس کی طرف سے بھی کی جانی کامیاب ہو، تاکہ ملک میں سیاسی استحکام آئے اور اس سے پھر معاشی استحکام اور دیگر چیزیں بھی جو ہیں وہ آگے بڑھتی ہوئی دیکھ رہے ہوں۔ لیکن بہت شکریہ فردوس شمیم ندوی صاحب، آپ نے میرے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، پروگرام میں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ملیں گے آپ سے۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، پروگرام میں اب بات کرتے ہیں سیاسی درجہ حرارت میں کمی کے لیے متحرک پی ٹی آئی کے بانی رہنماؤں پر مشتمل نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کی کوششوں کی، جس نے وزیر اعظم کو خط لکھ کر تجویز دی ہے کہ اڈیالہ کے بجائے مذاکرات کا ڈول کوٹ لکھپت جیل میں ڈالا جائے۔ چودھری فواد حسین، عمران اسماعیل اور مولوی محمود پر مشتمل کمیٹی کی تجویز ہے کہ کوٹ لکھپت جیل میں قید پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، میاں محمود الرشید اور سابق سینیٹر اعجاز چودھری کو پیرول پر رہا کیا جائے۔ اس خط میں سب سے چونکا دینے والی بات یہ ہے
جس کا सिरे से जिक्र ही नहीं है, यानी खत्म बानी पीटीआई को यकसर नज़रअंदाज कर दिया गया है. ऐसा क्यों किया गया और क्या कोट लखपत जेल से होने वाले मुज़ाकरात पीटीआई के लिए काबिल कबूल होंगे? इन सब सवालों के साथ हम राबिता कर रहे हैं सीनियर सियासतदान और साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब से, जो इस वक्त कौमी डायलॉग कमेटी का हिस्सा भी हैं. इमरान साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए. इमरान साहब पहले तो हमें ज़रा ये बता दीजिएगा कि आपने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को जो ख़त लिखा है उसमें कोट लखपत के असीरान का तो जिक्र है, बानी पीटीआई का जिक्र नहीं है सर उसमें. देखिए, बात यह है कि शायद लोगों को समझ नहीं आ रही बात की कि हम डिमांड जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं कोट लखपत के 5 असीरों की रिहाई की. वो हम क्यों कर रहे हैं? हम इसलिए कर रहे हैं कि वो 5 लोग बाहर आके, क्योंकि वो इस बात से मुत्तफिका है कि जी इस वक्त डायलॉग की ज़रूरत है, कोई बातचीत करने की ज़रूरत है, कोई मुज़ाकरात का दरवाज़ा खोलने की ज़रूरत है, ना कि कन्फ्रंटेशन की सियासत. अब प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो इस वक्त बाहर लीडरशिप है पीटीआई की, वो सियासी नाबालिग है. उन्हें ना उन्होंने आज तक कोई पार्टी को स्ट्रेटेजी दी, ना उन्होंने कोई पब्लिक मूवमेंट कर सके, ना ही वो कोई ऑपोजिशन के साथ कोई अलायंस बना सके, और ना ही कोई मुज़ाकरात का दरवाजा खोल सके, ना उनके पास कोई भी स्ट्रेटेजी है. सो अगर ये लोग बाहर आते हैं और पार्टी की क़यादत संभालते हैं, जिनको इमरान खान का कॉन्फिडेंस भी हासिल है, जिन्होंने सजाएं भी भुगती हैं, जिन्होंने कुर्बानी दी है पार्टी के लिए, ये कुछ फजा को इस वक्त इस ऐसा बना सकेंगे कि कम से कम बैठ के बातचीत दरवाजे खुल सके. अब बातचीत तो जब तक नहीं होनी जब तक इमरान खान राजी ना हो. तो इन्होंने ही जाके इमरान खान को राजी करना है. तो अगर मैं ये डिमांड करूँ उस हद में कि जी आप इमरान खान को छोड़ दें, फिर हम आपसे बातचीत के लिए तैयार हैं, तो वो तो बातचीत ना करने वाली बात हुई ना. अगर उन्हें इमरान खान को छोड़ना ही है तो उनको हमारी क्या जरूरत है, डायलॉग की क्या जरूरत है, वो कर लें, छोड़ दें उनको, जो करना करें. लेकिन वहां तो अभी मामला डिफरेंट है. अडियाला की बात करना तो इसको जरा डिफिकल्ट है. लिहाजा हमने ये बात की है कि कोट लखपत के अगर ये लोग छूटते हैं, बाहर आते हैं पेरोल पे या बेल पे, और उसके बाद ये अडियाला जाके बात करते हैं, अल्टीमेटली इनको जाना वहीं पड़ेगा, वहीं से जाके बात करनी है. सो वो ये इस तरह से हम बात कर रहे हैं. बाकी इसमें कोई माइनस प्लस की बात नहीं है. अच्छा चलिए, माइनस प्लस वाली बात को आपने क्लियर कर दी, लेकिन बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि इमरान खान ने जो मज़ाहमत वाली ट्वीट की है उसके बाद बहुत सारे लोग ये राय रखते हैं इमरान साहब कि अगर कोट लखपत वाले रिहा होते हैं तो इमरान खान की नज़रों में अपना एतबार खो देंगे, क्योंकि वो लोग जिन्होंने नेशनल वर्कशॉप अटेंड की थी उनके हवाले से भी इमरान खान ने जो कहा वो सबके सामने है. अब मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म, जिनको इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म ही नहीं मानते, उनसे आप ये दरख्वास्त करते हैं कोट लखपत के कैदियों को बाहर निकाल लेते हैं, तो आपको लगता है कि उन पर इमरान खान का एतमाद बरकरार रहेगा, उनकी बात सुनेंगे वो? देखिए, बड़ी मज़ेदार खेज चीज है कि जो पीटीआई में वफादार वो है कि जो या तो जेल काट रहा हो, सजा काट रहा हो, या पाकिस्तान से बाहर भागा हुआ हो और वहां बैठ के वो मौज भी मार रहा हो, पैसे भी कमा रहा हो, वो सारे वफादार हैं, बाकी सब गद्दार. यानी अगर किसी शख्स ने 2-2.5 साल सजा काट ली है और अपने कोर्टों से वो बरीयत ले रहा है, बरी हो रहा है, तो वो गद्दार कैसे हो सकता है? शाह महमूद कुरैशी 2 केसों में बरी हुए. 60% of the PTI troll started saying कि जी ये गद्दार है, बिग एस, इसकी कॉम्प्रोमाइज हो. तो क्या वो अपने आप को वफादार साबित करने के लिए जिंदगी में जेल रहना जरूरी है? अगर वो इंसाफ पर मबनी फैसले के ऊपर भी तो रिहाई उनको मिल रही हो तो वो गद्दार हो जाता है. तो अजीब इनकी मंतक है. अच्छा, इसमें मजेदार बात नहीं कि खुद जेल नहीं जाना है इनको, ये खुद सारे इनमें से किसी को जेल नहीं जाना है, बस जो जेल में है वो जेल में रहे, बाहर आएगा तो गद्दार हो जाएगा. सो मैं तो अब इनको पीटीआई का सोशल मीडिया का जो ट्रोल है ना, मैंने तो उसको बिल्कुल फॉलो ही करना छोड़ दिया है. बिकॉज वहां सिवाय बुरा भला कहने के और हर चीज में से कीड़े निकालने के इनके पास कुछ नहीं. मैं अगर पीटीआई की क़यादत जो है वो अपने आप को थोड़ी देर के लिए सोशल मीडिया से अलहदा करे और वो रियलिस्टिक फैसले लेना शुरू करे सियासी बुनियादों के ऊपर, क्योंकि इमरान खान हमेशा कहा करते थे कि लीडर जो है वो कौम के पीछे नहीं चलता, कौम लीडर के पीछे चलती है. तो इनको भी ये सीखना चाहिए कि इनको डायरेक्शन देनी चाहिए पीटीआई के सोशल मीडिया को और डिफरेंट लोगों को कि किस तरफ पार्टी ने जाना है. भाई 3 साल से तो इमरान खान कह रहे हैं इनकलाब का और लोगों को सड़कों पे लाने का, तो क्यों नहीं लाए? और हमारी बातचीत शुरू करने से वो इनकलाब कैसे रुक रहा है? ये अपना इनकलाब लाते रहे, हमने कब मना किया इनको कि इनकलाब ना लाए? लेकिन अगर कोई भी कोशिश करता है पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लाने की, तो उसमें तो उनका फायदा है, नुकसान किधर है इनका?
अच्छा, फायदा नुकसान तो चले वक्त आने पर पता चल जाएगा, लेकिन जाहिर है कि अभी किसी को एफर्ट तो करनी ही चाहिए ना, किसी को तो आगे बढ़ने की ज़रूरत है। लेकिन प्रॉब्लम ये भी है कि पीटीआई वाले जिस तरह ट्विटर पर आपके खिलाफ प्रोपागेंडा कर रहे हैं, आज जिस तरह से कहते दिखाई देते हैं कि डायलॉग कमेटी माइनस इमरान खान का एजेंडा लेकर आगे बढ़ रही है, क्योंकि आपके ऊपर बार बार इल्ज़ाम एक ही लगता है कि आप तो वो लोग हैं जो 9 मई के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले लोगों में शामिल थे ना, तो वो तो आप पे ट्रस्ट करने को तैयार ही नहीं है पीटीआई वाले। देखें, ये तो वो लोग कह रहे हैं जो 1 मिनट के लिए भी जेल नहीं गए, जिन्होंने सत्या नहीं झेली, जिनको मालूम नहीं कि वहां क्या हो रहा, ये तो वो लोग कह रहे हैं। इन्हें कहना हम निकले, अपने दरगोह से बाहर निकले, जहाँ छुपे बैठे हुए बाहर आए, आके कैंपेन चलाएं। वो कहते रहते हैं जी वो खान साहब को कि जी हम ना बाज आएंगे, मोहब्बत से जान जाएगी, तो और क्या होगा, तो कब जाएगी जान? 3 साल तो हो गए उसको जेल में पड़े हुए, तो इनकी जान जो है वो कीमती है। वो छुपे बैठे हुए कि मैं बाहर आऊंगा तो अरेस्ट हो जाऊंगा, और जो लोग छोड़ गए वो सारे गद्दार थे, इसलिए कि वो सख्तियां बर्दाश्त नहीं कर सके। तो भाई आपने कौन सी सख्ती बर्दाश्त कर ली? ये नाकदीन जो है ना, देखिए पीटीआई में बहुत सारे इस वक्त, एक चीज मैं आपको बताता हूँ जी जी। एक होती है चीज वॉर इकोनॉमी। जब जंगें होती है ना, तो एक साइड में इकोनॉमी क्रिएट हो जाती है। कोई बम बेच रहा होता है, कोई मरहम बेच रहा होता है, कोई दवाई बेच रहा होता है, कोई तीर बेच रहा होता है, कोई कमाल बेचता है, कोई क्या बेच रहा होता है। एक वॉर इकोनॉमी बन जाती है। फूड आइटम्स के ऊपर भी वॉर इकोनॉमी चल पड़ती है। यहाँ पे भी एक इकोनॉमी बन गई, वॉर इकोनॉमी। एक इकोनॉमी ये बन गई है कि जी इमरान खान जेल में है, और कई लोगों की दुकानें इस पे चल रही है कि इमरान खान जेल में। उन्होंने यूट्यूब चैनल्स बना लिए, वो एंकर्स बन गए हैं, वो सुबह उठ के गालिम गलौज शुरू कर देते हैं, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बात करना, वो किसी के खिलाफ, ना उनको पाकिस्तान से प्यार है ना उनको इमरान खान से मोहब्बत है। उनका तो वास्ता सिर्फ डॉलर से है जो वो सब के जरिए कमा रहे हैं। ये एक अलग इकोनॉमी क्रिएट हो गई। सो दे वांट इमरान खान टू स्टे इनसाइड द प्रेसिडेंट। उनका कब शौक है कि इमरान खान बाहर आए और उनकी दुकानें बंद हो जाए, तो लिहाजा इनके ऊपर कान नहीं धरना। हमने ये फैसला किया कि हमने अपना रास्ता तय किया, हमने उस रास्ते पे चलना है, और हमने कोशिश करनी है कि टेम्परेचर डाउन हो और तमाम फरीकैन जो है वो एक टेबल पर बैठकर बात कर सके, एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में बात कर सके। वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतर बनाने के लिए, और एक नए पाकिस्तान के ख्वाब के लिए वो बात करें। तो हमने तो जो ख्वाब पाकिस्तान का देखा था वो तो एक बड़ा खूबसूरत पाकिस्तान था। हम आज भी उस ख्वाब को दिल में लिए जिंदा है कि हम एक नया पाकिस्तान बनाएंगे जहाँ प्रॉस्पेरिटी होगी, इकोनॉमी बेहतर होगी, इंक्लूसिव एनवायरनमेंट होगा, लोगों में खुशहाली होगी, लोग नौकरियां ढूंढने पाकिस्तान आएंगे। वो वाला पाकिस्तान बनाना है, वो इस तरह तो नहीं बनेगा जैसे ये। अच्छा, अभी तक इमरान इस्माइल साहब जो एफर्ट्स हम आपकी तरफ से देख रहे हैं वो यकीनन बहुत मुस्बत है, लेकिन क्या वजह है कि 9 मई के बाद वीडियो पैगाम देकर घर बैठने वाले, जब आप जैसे लोगों की बात होती है तो बहुत ज़्यादा तनकीद होती है, लेकिन जब सेनेटर मिर्ज़ा आफरीदी साहब जैसे लोगों की बात होती है तो पार्टी बड़े खुले दिल से उनको कबूल कर लेती है। इवन कि उन्हें सेनेट में टिकट भी दिया जाता है, उन्हें सेनेट में पहुंचा भी दिया जाता है, तो कहीं ना कहीं ये मैसेज नहीं जाता कि उनकी कुर्बानियां ऐसे लोगों की आपसे ज़्यादा हैं और आपकी पार्टी के लिए कोई कुर्बानियां नहीं थी? कभी आप ये सोचते हैं कि ऐसा क्यों है? जिनको पार्टी में ओहदे मिले, किसी को सेनेट मिल गई, किसी को नेशनल असेंबली का टिकट मिल गया, बहुत सारे लोग। अब ये डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रही है और किस वजह से हो रही है? अब मिर्जा आफरीदी की क्या कुर्बानियां है पार्टी के लिए, मुझे बताएं। कितनी बार वो जेल गए, कितने उन्होंने डंडे सोटे खाए, कितनी रैलीज लीड करके आए, क्या की? तो मेरे बगैर किसी को तनकीद किए, ये फैसला पार्टी का था कि उन्होंने क्यों लाया। वो कोई कहता है कि पैसे की वजह से लाए, कि वो फंड कर रहे थे, कोई किसी वजह से कहता है, जो भी वजह। मेरा सिर्फ इतना कहना है कि अगर कोई शख्स या एक ग्रुप ये एफर्ट कर रहा है कि टेम्परेचर नीचे हो जाए, इमरान खान से बातचीत हो जाए और मुज़ाकरात के जरिए मामला हल हो जाए, तो इससे किसी को क्या नुकसान हो सकता है? अच्छा, आप एफर्ट कर रहे हैं और आप ही समझते हैं कि इससे किसी को नुकसान नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग, खासतौर पर अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि हमें ऐसी किसी एफर्ट की ज़रूरत ही नहीं है। फिर आपको नहीं लगता कि अगर आप कोशिशें कर रहे हैं और इन कोशिशों के खिलाफ इमरान खान की फैमिली जो है वो खड़ी हो जाती है, वो कहती है जी कि आप जो भी कर रहे हैं हमें ये काबिल कबूल है ही नहीं, हम नहीं चाहते हैं कि यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं या शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो अडियाला जाएं और वहाँ पर बात करें, तो फिर आप क्या करेंगे इमरान साहब अगर वहाँ से मुखालिफत आती है? नहीं, सलमान राजा वगैरह को तो मैं लीडर मानता नहीं पीटीआई का। ये तो किराए के लीडर्स हैं, इनकी क्या लीडरशिप, क्या इनका तजुर्बा, क्या इनकी कुर्बानियां इनकी। पनामा में नवाज शरीफ के वकील थे, आगे पीटीआई के वो बन गए। So, I don't accept them. So, वो हमें नहीं मानते, हम उनको नहीं मानते, कोई बात।
لیکن پی ٹی آئی کی بیشتر قیادت جو ہے, جو پرانے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, ان سے ہماری جو ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ سارے کے سارے اس بات پر اگریڈ ہیں کہ جی یہی راستہ ہے جو بہتری کی طرف جاتا ہے. سب تھک گئے ہیں, پریشان ہیں, پی ٹی آئی کے لیڈرز چاہتے ہیں کہ جی بات چیت کا راستہ کھلے, مذاکرات ہو, بیٹھ کر بات چیت ہو. یہ تو جو ایڈونچرسٹ ہیں وہ ان کی خواہش ہے کہ نہ ہو. سو لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. فیصلہ تو وہی ہوگا جو تینوں فریق ہیں, جس میں عمران خان, اسٹیبلشمنٹ اور حکومت وقت, یہ تینوں فریقین ہیں. اگر تینوں میں سے کوئی ایک بھی پیچھے ہٹے گا, بات چیت کا دروازہ بند ہوگا, تو یہ معاملہ یہی رک جائے گا, آگے نہیں جائے گا. لیکن آف آل دا پیپل ان دا ورلڈ, مجھے صرف یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو سمجھانا ہے کہ بھائی جان, اگر کوئی ایک ایفرٹ ہو رہی ہے عمران خان کو ریلیف دلانے کی, پی ٹی آئی کے اصیل کارکنوں کو ریلیف دلانے کی, پی ٹی آئی خود کو ریلیف دلانے کی. آج دیکھیں نا, نہ پی ٹی آئی کے پاس سمبل ہے, نہ پی ٹی آئی کے جھنڈے تلے کوئی آپ جلسہ جلوس ریلی کر سکتے ہیں, نہ پی ٹی آئی ایز اے جماعت الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس کو مانتا ہے, نہ آپ الیکشن لڑ سکتے ہیں پی ٹی آئی سے. سو پی ٹی آئی ڈز ناٹ ایگزسٹ. یہ کوئی چیئرمین بنا رہا ہے, کوئی جنرل سیکرٹری بنا رہا ہے, جو مرضی بیان دیتے رہے, وہ تو ہے ہی نہیں. سو اگر کوئی کسی کی ایفرٹ سے, کوشش سے یہ چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں, اس میں کس کا فائدہ ہے؟ میرا ہے یا پی ٹی آئی کا فائدہ؟ ظاہر ہے کہ اس میں ملک کا فائدہ ہے, پی ٹی آئی کا فائدہ ہے, عام لوگوں کا فائدہ ہے. یا ایک ایسا انوائرمنٹ ہمیں ملتا رہے کہ ہر روز یہ خطرہ منڈلاتا رہے سر پہ کہ جی کل کوئی ریلی آ جائے گی, پرسوں کوئی موومنٹ شروع ہو جائے گی, پھر کیا ہوگا؟ انویسٹرز ان چیزوں سے گھبراتے ہیں. پاکستان میں انویسٹمنٹ نہ ہونے کی وجوہات ایک یہ بھی ہے کہ پاکستان میں ایک اسٹیبل پولیٹیکل انوائرمنٹ نہیں ہے. سو اسٹیبل پولیٹیکل انوائرمنٹ ہر شخص کے لیے, ہر پاکستانی کے لیے, بشمول پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑا بہتر ایک فارمولہ ہے کہ جس کے تحت ایک سکھ کی فضا میں وہ سانس لے سکیں گے. پرابلم میں تو وہ ہے, باقی تو آرام سے بیٹھے ہوئے سارے. تو اگر آپ کی پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس میں کس چیز کا شک؟ اچھا, ابھی آپ نے فرمایا کہ اس میں سارا کا سارا فائدہ جو آپ ایفرٹس کر رہے ہیں پی ٹی آئی کا ہے, لیکن پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ صورتحال میں آپ جو ایفرٹس کر رہے ہیں وہ صرف اور صرف ریلیونٹ رہنے کے لیے کر رہے ہیں, آپ اپنے لیے کر رہے ہیں, پی ٹی آئی کے لیے نہیں کر رہے ہیں. اور یہ بھی فرما دیجیے گا کہ پی ٹی آئی میں سلمان اکرم راجہ یا بیرسٹر گوہر جیسے جو لوگ ہیں وہ آپ کو قبول کر لیں گے, کہیں نہ کہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں, رابطے میں ہیں, اس پہ بات ہوئی ہے آپ کی ایفرٹس کو لے کے؟ جی دیکھیں, اچھا صاحب ایک زیرک سیاستدان ہیں, وہ بہت پرانے سیاستدان ہیں, انہوں نے اتار چڑھاؤ دیکھے ہوئے چیزوں کی, وہ سمجھتے ہیں معاملات کو. تو ابھی تک تو ہم نے رابطہ نہیں کیا, لیکن ان سے رابطہ کرنے کا ہمارا توقع ہے, خیال ہے کہ ہم ان سے جلد رابطہ بھی کریں گے, اور جا کے اگر وہ ملنا چاہیں گے, ٹائم دیں گے, تو ہم جا کے ان سے ملاقات بھی کریں گے, اور ان کو ہم اپنا یہ پورا جو ہمارا مینیفیسٹو ہے, جو ہمارا خیال ہے, جو ہماری جدوجہد اور کوشش ہے, اس سے آگاہ کریں گے. کوئی جدوجہد اور ایفرٹس اگر آپ کر رہے ہیں, بیرسٹر گوہر کی آپ نے بات کی, دیگر لوگوں سے بات ہو رہی ہے, تو یقیناً آپ کو محمود خان اچکزئی سے بھی بات کرنی چاہیے, کیونکہ وہ اسی طرح کی بات کر رہے ہیں, اسی طرح کا موقف رکھتے ہیں جس طرح کا موقف آپ کا ہے. بہرحال بہت شکریہ عامران اسماعیل صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, آگاہ کرے تھے اس خط کے حوالے سے. ناظرین, پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک. ناظرین, پروگرام میں اب کچھ بات ہوگی بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان بڑھتے تناؤ کی, جسے بجا طور پر مکافات عمل کا نام بھی دیا جا رہا ہے. سانحہ مشرقی پاکستان کے مرکزی کردار بھارت نے 60 کی دہائی میں مشن بنگلہ دیش پر کام شروع کر دیا تھا, اور بھاری انویسٹمنٹ کر کے اقوام متحدہ میں ایک ایسے بنگلہ دیش کے لیے جگہ بنائی تھی جو مکمل طور پر دلی کا دست نگر تھا. بھارت اس میں کامیاب رہا, لیکن بنگالی فوج کے ہاتھوں بانی بنگلہ دیش شیخ مجیب الرحمان کے قتل کے بعد بھارت اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں گرم جوشی کا لیول بڑھتا گھٹتا رہا. 1971 سے اب تک برسر اقتدار آنے والی 13 حکومتوں میں بھارت کسی نہ کسی طرح بنگلہ دیش کو اپنا تابع رکھنے میں کامیاب رہا ہے, لیکن یہ پہلی بار ہوا ہے کہ بنگلہ دیش میں بھارت مخالف جذبات کسی سے کنٹرول نہیں ہو پا رہے ہیں. بنگلہ دیش میں گزشتہ دنوں پرتشدد مظاہروں کے دوران توہین مذہب کے الزام میں ایک ڈیپو چندرا نامی شہری کی ہلاکت نے بنگلہ دیش اور انڈیا کے درمیان کشیدہ تعلقات ہیں ان کو مزید خراب کر دیا تھا. نوبت یہاں تک پہنچ چکی ہے ناظرین کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے سفارتی عملے کو طلب کرتے ہیں, احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں اور عوامی سطح پر بیانات بھی جاری کر رہے ہیں.
डिपू चंद्रा की अगर बात करें तो उनको उस वक्त हलाक किया गया जब ढाका में तालिब इल्म रहनुमा उस्मान हादी के कत्ल के बाद पुरतशद्दुद मुजाहरे किए जा रहे थे। उस्मान हादी के हामियों का इल्जाम है कि उन्हें कत्ल करने वाला जो मरकजी मुलजिम है उसका ताल्लुक शेख हसीना की जमात अवामी लीग से था और वो कत्ल के बाद फरार होकर भारत चला गया। इस अवामी तासुर ने बांग्लादेश में भारत मुखालिफ जज्बात उरूज पर पहुंचा दिए हैं और इस वक्त भारत को उसी सूरत हाल का सामना है जो भारत की डायरेक्शन में अफगानिस्तान की सूरत में पाकिस्तान झेल रहा है। नाज़रीन, पाक अफगान सरहद पर कशीदगी है तो बांग्लादेश भारत की सरहद पर भी मुस्कुराहटों का तबादला नहीं हो रहा है। भारत की 7 सिस्टर्स कहलाने वाली रियासतें बांग्लादेश से वैसी ही करीब हैं जैसे पाकिस्तान के वजीरिस्तान और दीगर सरहदी इलाके अफगानिस्तान से करीब हैं। अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय और साथ ही साथ जब 7 सिस्टर्स की बात होती है तो हम जानते हैं कि मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा भारत की दुखती रख हैं। इन रियासतों की बांग्लादेश से जोग्राफियाई, इक्तसादी, सकाफती और स्ट्रेटेजिक कुर्बत बहुत ज़्यादा अहम है। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम बराह रास्त बांग्लादेशी सरहद से मुल्हक है। भारत की हिदायतकारी से पाक अफगान सरहद पर कशीदगी है तो उसी तरह से शिमाल मशरिक में भारत और बांग्लादेश की 1879 किलोमीटर तवील सरहद पर भारत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका है। इन्हीं 7 सिस्टर्स में से एक त्रिपुरा जो है उसको तो 3 तरफ से बांग्लादेश ने घेर रखा है। इन रियासतों तक रसाई के लिए भारत बांग्लादेश का मोहताज हो चुका है। वो यहाँ पहुँचने के लिए बांग्लादेश के रास्ते ट्रांजिट और ट्रांसशिपमेंट इस्तेमाल करने पर मजबूर है और ये काम बांग्लादेशी बंदरगाह चिटागांग और ढाका का नेयर पोर्ट आसान बनाते हैं। फिर यहाँ बिल्कुल वही सिचुएशन है नाज़रीन जो पाक अफगान सरहद के आसपास बसे कबाइल की है। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा में बंगाली बोलने वाले लोगों की सकाफती जड़ें बांग्लादेश में हैं क्योंकि ये इलाके तारीखी तौर पर बंगाल का हिस्सा रहे हैं। ज़बान, रिवायात, सकाफत, तहजीब यकसां और लोगों की रिश्तेदारियाँ सरहद के दोनों तरफ फैली हुई दिखाई देती हैं। फिर मामला सिर्फ ज़मीन का नहीं, ये 7 सिस्टर रियासतें मादनी वसाइल के ख़जानों से भरी पड़ी हैं। ये इलाका न सिर्फ कोयला, तेल, कुदरती गैस और लाइमस्टोन जैसी रिवायती मादनियात से मालामाल है बल्कि हालिया जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहता है कि यहाँ रेयर अर्थ एलिमेंट्स में ग्रेफाइट, वेनीडियम, निकल, कोबाल्ट, क्रोमीनियम और मुमकिन तौर पर लिथियम जैसी नायाब धातुओं के ज़खायर भी मौजूद हैं। ये वसाइल साफ तवानाई, डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए अहम नहीं बल्कि ये रेयर अर्थ एलिमेंट्स भारतीय दिफाई सनत के लिए भी बहुत ज़्यादा अहम है। इसीलिए जब बांग्लादेश की जमात नेशनल सिटीजन पार्टी के रहनुमा हसनात अब्दुल्ला ने भारत से 7 सिस्टर्स को अलग करने की धमकी दी तो भारत ने इसे महज एक जोशीली तकरीर के तौर पर नहीं लिया बल्कि दिल्ली ने बांग्लादेश के हाई कमिश्नर को तलब करके इस पर बाकायदा एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। और इसी पर हमने देखा कि हसनात अब्दुल्ला ने फिर 2 टोक अल्फाज में कहा कि बांग्लादेश इंडिया की खुदमुख्तारी और सरहदों का तभी एहतराम करेगा जब भारत भी बांग्लादेश का वैसा ही उसी तरह से एहतराम करेगा। हसनात अब्दुल्ला ने भारत को मुखातिब किया कि अगर आप हमें देखते ही गोली मारने की पॉलिसी बनाएंगे तो हमारी जानिब से भी किसी सैल्यूट की तवक्को नहीं रखें। भारत के लिए हालात नाज़रीन इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि भारतीय पार्लिमानी कमेटी बराए खारिजा उमूर ये कहने पर मजबूर हो चुकी है कि 71 के बाद से अब तक ये नई दिल्ली के लिए सबसे बड़ा स्ट्रेटेजिक चैलेंज है। भारत कुछ भी कहे, बात साफ है कि जैसी करनी वैसी भरनी। भारत ने पाकिस्तान को तल्ख अफगानिस्तान का तोहफा दिया तो अब तकदीर उसके सामने आतशी बांग्लादेश लेकर आ चुकी है। नाज़रीन, का इस प्रोग्राम में इसी वक्त आपसे दोबारा इसी स्क्रीन पर मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और सवाल उठाते रहिएगा क्योंकि ये आपका हक है।